साथ कलाम मुकद्दस को खोलें। आज की हमारी तिलावत नए अहदनामा में से मुकद्दस मत्ती की मार्फत लिखी गई इंजील उसका 6वां बाब 5वीं और 6ठी आयत की तिलावत हम कलाम मुकद्दस में से सुनेंगे। इसके बाद 16वीं से 18वीं आयत, 5वीं और 6ठी आयत जो भी बच्चा पढ़ना चाहता है वो जल्दी से पढ़ दे। और जब तुम दुआ करो तो रियाकारों की मानद ना बनो, क्योंकि वो इबादत खानों में और बाजारों के मोड़ों पर खड़े होकर दुआ करना पसंद करते हैं ताकि लोग उनको देखें। मैं तुमसे सच कहता हूँ कि वो अपना अजर पा चुके। बल्कि जब तू दुआ करे तो अपनी कोठरी में जा और दरवाज़ा बंद करके अपने बाप से जो पोशीदगी में है दुआ कर। इस सूरत मैं तेरा बाप जो पोशीदगी में देखता है तुझे बदला दूंगा। दूसरा हिस्सा 16वीं आयत से 18वीं आयत के आखिर तक। और जब तुम रोज़ा रखो तो रियाकारों की तरह अपनी सूरत उदास ना बनाओ, क्योंकि वो अपना मुंह बिगाड़ते हैं ताकि लोग उनको रोज़ादार जाने। मैं तुमसे सच कहता हूँ कि वो अपना अजर पा चुके। बल्कि जब तू रोज़ा रखे तो अपने सर में तेल डाल और मुंह धो, ताकि आदमी नहीं बल्कि तेरा बाप जो पोशीदगी में है तुझे रोज़ादार जाने। इस सूरत में तेरा बाप जो पोशीदगी में देखता है तुझे बदला देगा। आमीन। शुक्रिया, तशरीफ रखें। हालेलुया। मैं खुदा का शुक्र अदा करता हूँ आज की शाम के लिए एक बार फिर कि हम सब एक दूसरे के रूबरू बैठे हैं, एक दूसरे को देख रहे हैं, एक दूसरे से मिले। ये खुदा का फजल, खुदा की मोहब्बत और खुदा का रहम है हम पर कि उसने आज के दिन तक हमें जिंदों की जमीन पर सलामती से रखा है। और आज कलाम मुकद्दस के 2 विर्द आपके सामने पढ़ेंगे। मत्ती की इंजील उसका 6वां बाब 5वीं और 6ठी आयत, और इसके बाद हमने जो हिस्सा पढ़ा है वो है 16वीं आयत से 18वीं आयत के आखिर तक। इन दोनों हिस्सों की आपको कुछ समझ आई है? ये एक दूसरे के साथ मिलते हुए नजर आते हैं या नहीं? इनका रबत एक दूसरे के साथ है या नहीं है? 5वीं आयत से जब हम पढ़ते हैं तो यहां पर लिखा है कि जब तू दुआ करे तो रियाकारों की तरह दुआ ना कर। और 17वीं आयत के अंदर हमें जिक्र मिलता है कि जब तू रोजा रखे तो क्या करे? रियाकारों की तरह रोजा नहीं रखे। तो आज कलाम मुकद्दस में से हम सीखेंगे दुआ और रोजे का ताल्लुक आपस में क्या है। इससे पहले कि हम अपने टॉपिक की तरफ बढ़े, इस हिस्से के पस मंजर के बारे में हम जानने की कोशिश करेंगे कि क्यों खुदावंद यीशु मसीह ने यहां पर ये अल्फाज रकम करवाए कि जब तू दुआ करे और जब तू रोजा रखे। क्योंकि यहूदी जो भी काम करते थे वो इंसानों को दिखाने के लिए करते थे, ना कि वो अपने खुदा को खुश करने के लिए करते थे। इसीलिए खुदावंद यीशु मसीह ने दुआ के बारे में भी जिक्र किया और रोजे के बारे में भी जिक्र किया। जब हम रोजे के पस मंजर को देखते हैं तो हिस्ट्री बयान करती है कि विलियम बार्कले यहूदी रोजे के बारे में यूं लिखता है अपनी किताब के अंदर कि यहूदी हफ्ते में 2 बार रोजा रखते थे, एक पीर के रोज और एक जुमेरात के रोज। और ये दोनों दिन यरूशलेम के अंदर मंडी के हुआ करते थे। इन दोनों दिनों में यरूशलेम के अंदर मंडी लगती थी उन लोगों की
جو روحانی ہوتے تھے، جو خدا کے ساتھ بڑے ہی پیوست ہوتے تھے، اور اس میں یہ یہودی لوگ اپنے سر میں خاک ڈالتے، اپنے بال بکھیرتے اور اپنے چہروں پر سرخ سیاہی مل کر یروشلم میں آتے، دور دراز کے گاؤں سے، قصبوں سے یروشلم میں داخل ہوتے، اور کہا جاتا ہے کہ جب یہ یروشلم میں آتے تو اپنے آگے ڈھول بجواتے، تاکہ جب وہ یروشلم کی گلیوں سے گزرے تو لوگ ان کو دیکھ کر کہے کہ واہ واہ، اس نے تو روزہ رکھا ہے، یہ تو بڑا ہی خدا کے ساتھ وفادار ہے، فرما بردار ہے۔ جب خداوند یسوع مسیح نے ان کے روزے کی نیت کو دیکھا کہ ان کی نیت غلط ہے، تو خداوند یسوع مسیح نے یہاں پر یہ الفاظ رقم کروائے کہ جب تو روزہ رکھے تو کیا کرنا ہے؟ اپنے سر میں تیل ڈال، اپنا منہ دھو، تاکہ تیرا باپ جو پوشیدگی میں تجھے دیکھتا ہے روزہ دار جانے۔ کیونکہ خدا پوشیدگی کی بات کرتا ہے، ظاہری بات نہیں کرتا۔ خدا ہمیشہ ہمارے اندر کی، ہمارے دل کی بات کرتا ہے۔ اور جب ہم مزید اس کے بارے میں بائبل مقدس میں دیکھتے ہیں تو خدا نے زکریا نبی پر اپنے کلام کو نازل فرمایا اور اس سے کہا کہ تو اپنے بندوں کے لیے پریشان نہ ہو، کیونکہ جب انہوں نے 5ویں اور 7ویں مہینے میں ان 70 برسوں کے لیے روزے رکھے تو کیا کبھی میرے لیے روزہ رکھا؟ یہ تو صرف اپنے لیے روزہ رکھتے تھے، لوگوں کو خوش کرنے کے لیے روزہ رکھتے تھے، خدا کے لیے روزہ نہیں رکھتے تھے۔ اور یرمیا نبی اس کے بارے میں بیان فرماتا ہے کہ خدا نے جب یرمیا کو یہ کلام دیا تو لکھا ہے کہ یرمیا خداوند کے حضور رویا، گھڑ گھڑایا اور دعا کی رو رو کر، تو خداوند نے اپنا کلام اس پر نازل کیا اور کہا کہ تو ان کے لیے دعائے خیر نہ کر، تو ان کے لیے دعائے خیر نہ کر، کیونکہ جب یہ روزہ رکھے تو میں ان کا آہو نعرہ نہ سنوں گا۔ کیوں نہ سنوں گا؟ کیونکہ ان کے روزے کے اندر میرے لیے تڑپ کوئی نہیں، یہ لوگوں سے واہ واہ کروانا چاہتے ہیں۔ اس لیے کلام مقدس بیان کرتا ہے کہ جب تو روزہ رکھے تو اپنے سر میں تیل ڈال، اپنا منہ دھو، تاکہ تیرا باپ جو پوشیدگی میں تجھے دیکھتا ہے روزہ دار جانے اور تجھے بدلا دے۔ آمین۔ اور جب ہم دعا کا ذکر کرتے ہیں کہ روزہ کے دوران جب دعا کی جاتی ہے تو آپ کی مشکلات، پریشانیاں، دکھ، غم ختم ہو جاتے ہیں۔ ایک شخص مبشر انجیل، بہت بڑا خدا کا خادم، امریکہ کے اندر ہو گزرا ہے، جونتھن ایڈورڈ۔ اس کے بارے میں ہسٹری بیان کرتی ہے کہ جب انگلینڈ آباد ہوا تو اسے اتفاق ہوا انگلینڈ میں جانے کا، اور وہاں پر ایک بہت پرانا قدیم چرچ تھا جس میں اس نے پریچ کرنا تھا، اور لکھا ہے کہ اس کے پیغام کا عنوان یہ تھا کہ گنہگار لوگ غضبناک خدا کے
پیغام شروع کیا تو لوگ زاروں قطار رونا شروع ہو گئے اور کہنے لگے کہ اے ایڈورڈ، ابھی ہم مرنا نہیں چاہتے، ابھی ہم مرنا نہیں چاہتے۔ تو وہ لکھتا ہے کہ اس کے پیچھے جو اس کی ریاضت تھی، وہ کہتا ہے کہ 3 دن رات تک میں نے نہ کچھ کھایا، نہ کچھ پیا اور نہ ہی میں سویا، بلکہ ہر وقت میں نے خداوند سے یہی دعا کی کہ اے خداوند مجھے نیو انگلینڈ دے دے، مجھے نیو انگلینڈ دے دے۔ اور جب اس نے پیغام کا آغاز کیا تو بے شمار لوگ چرچ میں سے اٹھ کر اس کے سامنے گڑ گڑانے لگے، رونے لگے اور کہنے لگے کہ ہم جہنم میں نہیں جانا چاہتے، ہم جہنم میں نہیں جانا چاہتے، کیونکہ روزے اور دعا کے تعلق کے اندر اتنی پاور اور اتنی طاقت کہ یہ زندگیوں کو بدل دینے کی قدرت رکھتا ہے۔ جہاں پر آپ کی دعا کا جواب آپ کو نہیں مل رہا، وہاں پر آپ روزہ رکھ کر خدا کے حضور دعا کرنا شروع کر دیں، خدا آپ کے لیے اپنے آسمان کو کھول دے، آمین۔ خدا آپ کے لیے برکتوں کو جاری کر دے۔ اور تیسری بات جو اس حصہ کے اندر ہے وہ ہے کہ خدا رونے کی دعا کو سنتا ہے۔ جب آپ دعا میں روتے ہیں، گڑ گڑاتے ہیں، اپنی مناجات خداوند کے حضور رکھ دیتے ہیں، خدا آپ کی دعا کو سنتا ہے۔ آپ سب جانتے ہیں ابراہم کے بارے میں، سارا کے اس کی کوئی اولاد نہیں تھی، ہاجرہ جو سارا کی لونڈی تھی اس سے اسماعیل پیدا ہوا، یہ بائبل بیان کرتی ہے۔ اور جب ہاجرہ کے بیٹا پیدا ہوا تو اس نے سارا کو حقیر جاننا شروع کر دیا، اس کی عزت کرنی چھوڑ دی، اسے تانے دینے شروع کر دیے۔ ایک روز سارا نے ابراہم سے کہا کہ اس لڑکے کو اور ہاجرہ کو گھر سے نکال دے۔ تو ابراہم کو بھی یہ برا لگا کیونکہ وہ ابراہم کا بیٹا تھا، لیکن بائبل مقدس بیان کرتی ہے کہ خدا کا فرشتہ ابراہم پر ظاہر ہوا اور اس نے ابراہم سے کہا کہ جو تجھے سارا کہتی ہے ویسا ہی کر۔ تو ابراہم نے ہاجرہ کو لیا، اس کے بیٹے کو لیا، اور لکھا ہے کہ روٹی لی اور ایک مشک پانی کی بھری اور انہیں بیرسبا کے بیابان میں چھوڑا۔ جب روٹی اور پانی ختم ہو گیا تو لکھا ہے کہ ہاجرہ نے کہا کہ میں اس بچے کا مرنا نہیں دیکھ سکتی۔ اس نے اس بچے کو ایک جھاڑی کے پاس لٹایا اور خود ایک سائٹ پر جا کر چلا چلا کر خدا کے حضور رونے لگے۔ اور لکھا ہے کہ جب وہ رو رہی تھی تو آسمان سے خدا کے فرشتہ نے اسے پکارا اور کہا کہ اے ہاجرہ، تم پریشان نہ ہو، غمزدہ نہ ہو، کیونکہ خدا نے تیرے رونے کی آواز کو سن لیا۔ اور خدا کہتا ہے کہ میں اس بچے کو ایک بڑی قوم بنا دوں گا، یہ بڑی قوم بنے گا۔ اور لکھا ہے کہ خدا نے اس کے رونے کی آواز کو سنا اور اس کے جواب میں اسے یہ کہا کہ میں اس بچے کو ایک بڑی قوم بناؤں۔ پھر جب ہم مزید اس کے آگے بڑھتے ہیں تو ہمیں ذکر ملتا ہے
यशायाह नबी के बारे में कि यशायाह नबी को जब खुदा ने अपना कलाम दिया कि जाकर हिजकिय्याह बादशाह को बता दे कि तू मर जाएगा, अपने घर का इंतजाम कर ले, तो हिजकिय्याह बादशाह ने जब ये बात सुनी तो लिखा है कि उसने हैकल की दीवार की तरफ रुख किया और जोर-जोर रोने लगा और कहने लगा, क्या खुदा मैं तेरे आईन पर पूरे तौर से चलता रहा, मैंने तेरे हजूर में कोई भी ऐसा गलत काम नहीं किया जो तेरी नजर में बुरा, लेकिन मैं अभी मरना नहीं चाहता। और लिखा है कि जब वो जोर-जोर रोया तो खुदा ने उसके रोने की आवाज को सुना और 15 साल तक उसकी उम्र को बढ़ा दिया। इसीलिए कलाम मुकद्दस बयान करता है कि खुदा रोने की आवाज को सुनता है। और खुदावंद यीशु मसीह ने भी लूका की इंजील के अंदर बयान किया कि रोने वाला दिल मुबारक है वो जो रोने वाला। इसलिए जब हम मज़ीद आगे बढ़ते हैं तो हमें जिक्र मिलता है तवारीख की किताब के अंदर योशिय्याह बादशाह। ये 8 साल का था जब इसने सल्तनत करना शुरू की। एक ऐसा बादशाह है जो इससे पहले 7 साल की उम्र में सल्तनत करके मरा था, आसा बादशाह। ये दोनों छोटी उम्र में ही बादशाह बन गए। योशिय्याह बादशाह के बारे में लिखा है कि वो अपने बाप दाऊद की कही हुई नसीहतों पर अमल करता। उसने हैकल को साफ करवा दिया, सारे बुत, सारी यसीरतें जितनी भी हैकल के अंदर थी उसने सब निकाल दी, सब कुछ खत्म करवा दिया और हैकल को पाक कर दिया। और लिखा है कि 18 साल के बाद जब हैकल दोबारा से तामीर होने लगी, दोबारा से उसको बहाल किया गया और उसकी तामीर का काम शुरू किया गया, तो उन्हें एक मुसवदा मिला तौरात का जो लिखा हुआ था। और काहिन ने वो मुसवदा पढ़कर, उस दौर का जो काहिन था उसने वो मुसवदा पढ़कर बादशाह को सुनाया। और जब बादशाह ने सुना तो कलाम मुकद्दस बयान करता है कि बादशाह ने अपने कपड़े फाड़े और खुदा के हजूर जोर-जोर रोया, क्योंकि उसके अंदर लिखा हुआ था कि वो लोग जो मेरे आईन और मेरे अहकाम पर अमल नहीं करेंगे, मैं ये सारी आफतें और सारी बीमारियां उनको लगा दूंगा। लेकिन इसी दौरानिए बाइबल बयान करती है कि यरूशलेम के अंदर एक नबिया थी, खुल्दा नबी। खुल्दा नबिया के बारे में जिक्र मिलता है कि जब उसने वो बातें पढ़ी तो उसने बादशाह से कहा कि ऐ बादशाह, ये बातें उन लोगों के लिए हैं जो खुदा के आईन के मुतरादिफ चलते हैं। ये उनके बारे में कहा गया है जो खुदा के अहकाम को नहीं मानते। खुदा कहता है कि मैं ये सारी मुसीबतें और सारी बीमारियां और सारे दुख उनको लगा दूंगा जो मेरे आईन को नहीं माने। जब आप खुदा के हुजूर गिड़गिड़ाते हैं, रोते हैं, तो खुदा आपकी दुआ का जवाब देता है। आमीन। अगर इससे पहले आपकी दुआ का जवाब आपको उस तरह से नहीं मिला जिस तरह से आप
जवाब ढूंढते हैं, तो मेरी आपसे ये रिक्वेस्ट है कि अपना दुआ करने का तरीका थोड़ा चेंज करें, चेंज करके देखें। जब आप अपना तरीका चेंज करेंगे, खुदा आपकी दुआ का जवाब देगा। आमीन। ये हो नहीं सकता कि आपका खुदा जिंदा हो और वो आपकी दुआ का जवाब ना दे, ये हो नहीं सकता। इसलिए मेरे अजीजों को रोजा रखकर दुआ में ठहरे। खुदा आपकी सारी मुश्किलात को खत्म करने की कुदरत है, वो आपकी सारी परेशानियों को खत्म करने की कुदरत है। बेशक। इसलिए कहते हैं सारी जिंदगी आप इंसानों को खुश करते रहें, कभी भी खुश नहीं कर सकते। तो क्यों ना आप उसको खुश करें जो आपसे खुश हो सकता है, आमीन। और वो आपका खुदा है। बेशक। आप अपने खुदा को खुश करने की कोशिश करें। इंसान कभी भी आपसे खुश नहीं हो सकते। खुदावंद इस कलाम के वसीला से आप सबको बरकत बख्शे। आमीन।